Dear Assalamu alaikum and welcome everyone on my YouTube channel My Way to Look. ये आज मैं जिस जगह पे जा रहा हूँ उसका नाम है हाला सुल्तान टेके या द मॉस्क ऑफ उम्मे हराम रजी अल्लाह ताला अन्हा। द मॉस्क ऑफ हाला सुल्तान या फिर द मॉस्क ऑफ उम्मे हराम रजी अल्लाह अन्हा ये लारनाका में साल्ट लेक के किनारे पर वाक़या है। यह लारनाका सिटी से 6 किलोमीटर के फासले पर है और लारनाका इंटरनेशनल एयरपोर्ट से सिर्फ 3 किलोमीटर के फासले पर है। उम्मे हराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमारे पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खाला थी, यानी आप हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रज़ाई बहन थी। और उम्मे हराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा सहाबी रसूल उबैदा बिन अल सामित की बीवी थी। उबैदा बिन अल सामित एक अंसारी थे और बदरी थे। इनको बदरी इसलिए कहा जाता था क्योंकि ग़ज़वा बदर में आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बिशाना ग़ज़वा में हिस्सा लिया। और हाला सुल्तान ठेके ये हर किसी के लिए ओपन है, यानी इसको जो कोई भी हो हर कोई विजिट कर सकता है। ये किसी भी मज़हब या किसी भी फ़िरके के लिए मुख्तस नहीं है। उम्मे हराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के बारे में मुख्तलिफ हवाला जाता है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा इस्टेब्लिश है वो ये है कि पहली अरब रेड जो साइप्रस पे थी आपकी डेथ उस दौरान हुई 647 से 649 के दौरान। उम्मे हराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में ये भी है कि आप खच्चर पर से गिर गई थी लारनाका के मुहासरे के दौरान, और इस दौरान फिर आपकी वफ़ात हो गई और आपको यहीं पर दफन कर दिया गया। ये है इसकी मेन एंट्रेंस और ये जो आपको बाहर व्यू नज़र आ रहा है, और ये साथ ही मज़ार कह लें या इसके चार दीवारी के साथ वाला जो आगे हिस्सा ये है साल्ट लेक, और जो बैकग्राउंड में आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है ये है लारनाका सिटी। और ये है इसका बाहर का व्यू। और दूसरा मैं ये बताता चलूँ कि यहाँ पे पहुँचने के लिए आपको अपनी प्राइवेट कन्वेंस पे ही जाना पड़ेगा। मेरा नहीं ख्याल कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल है इस यहाँ पे पहुंचने के लिए। पार्किंग के लिए काफ़ी जगह मौजूद है, लिहाजा अगर आप अपनी गाड़ी पे आए तो पार्किंग का बिल्कुल कोई मसला नहीं है। जिस टाइम पे जिन दिनों में विज़िट किया था उन दिनों कोरोना का मसला था और वहाँ पे हमने वैक्सीनेशन का जो सर्टिफिकेट है वो दिखाया था, उसके बाद हमें अंदर जाने की इजाज़त मिली। और यहाँ पे लिखा है ये प्लेस जो है इबादत के लिए, लिहाजा प्रॉपर ड्रेस के साथ आप इसके अंदर जा सकते हैं, इसको विज़िट कर सकते हैं। ये हम उसके हाथे में आ चुके हैं। इसके लेफ्ट राइट क्वार्टर मौजूद है रहने के लिए शायद, या जो इधर लोग काम करते हैं जिनकी ड्यूटीज़ हैं शायद उनके लिए। इसके बारे में मुझे इतना श्योर नहीं है। और ये गार्डन है छोटा सा, और बैकग्राउंड में जो बिल्डिंग्स आपको नज़र आ रही हैं और ये लारनाका सिटी की हैं। ये क्वार्टर्स और वो पीछे जो मेन एंट्रेंस है। ये खूबसूरत सा गार्डन बना हुआ जहाँ पे मुख्तलिफ किस्म के पौधे हैं, फूलों के भी हैं, खजूर के भी कुछ लगे हैं। और ये जो दरख्त है ये इंजीर का है। इंजीर अभी पकी नहीं, अभी कच्ची है। ये देखें, इंजीर वो फल है जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी मौजूद है।
یہ ساتھ سالٹ لیک ہے چار دیواری کے اگلے حصے پہ. اور یہ جو ہے جو مین مسجد ہے یہ ٹومب ہے. یہ کوئی بہت بڑی جگہ نہیں ہے, بالکل چھوٹی سی ہے, چند لوگوں کے لیے ہی نماز پڑھنے کی جگہ ہوگی اس کے اندر, اور یہ وضو کے لیے ہے. اب ہم چلتے ہیں اندر والے حصے کی طرف مسجد میں, جہاں پہ مسجد بھی ہے اور حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی قبر مبارک بھی ہے. میرا خیال اس میں جو نمازیوں کے لیے گنجائش ہے وہ تقریباً 60-70 یا میکسیمم 100 کے آس پاس ہوگی. ایک تو ٹائم دوپہر کا تھا, گرمی کافی تھی تو رش وغیرہ اتنا نہیں, کچھ لوگ ہی بس ادھر تھے. یہ چبوترا ہے جہاں پہ خطیب خطبہ دیتا ہے, اور یہ اوپر ڈوم. یہ دیکھیں یہ بالکل چھوٹی سی مسجد ہے. یہ بیک سائڈ پہ محل اوپر شاید عورتوں کے لیے ہے جگہ, اور یہ جو آگے جگہ ہے یہاں پہ قبر مبارک ہے حضرت ام حرام رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی. یہ پہلے کھلا ہوتا تھا, شاید یہ کرونا کی وجہ سے یہ بند تھا. یہ دروازہ صرف ہم کھڑکی میں سے ہی اس کو دیکھ سکتے ہیں. یہ جو نیچے ریڈ کارپٹ نظر آ رہا ہے یہاں تک آپ کی ایکسیس تھی. یہ جو آگے کارپٹ ہے نیچے, وہ سامنے براؤن کلر کی گرل لگی ہوئی ہے, اور اس کے پیچھے شاید نظر آ رہا تھوڑا سا یہ قبر مبارک ہے. پہلے یہاں تک ایکسیس تھی, ہم آگے جا سکتے تھے, دعا وغیرہ کر سکتے تھے, لیکن ان دنوں میں یہ بالکل ہی نہیں تھی. آئی ڈونٹ نو کہ کرونا کی وجہ سے بند کیا تھا یا پرماننٹ اب بند کر دیا ہوا انہوں نے. یہاں پہ آپ فاتحہ نہیں کر سکتے ہیں, نوافل ادا کر سکتے ہیں, جو کہ ہم نے بھی کیا. اسی احاطے کے اندر ہی یہ اور بھی قبریں تھیں جن کے بارے میں کوئی خاص انفارمیشن تو نہیں مل سکی, لیکن ان کے اوپر کہیں کہیں پہ لکھا ہوا ہے, وہ عربی میں ہے کچھ, ان کی ڈیٹس وغیرہ بھی تھیں شاید لکھی ہوئی. یہ دیکھیں یہ اوپر لکھا ہوا ہے کچھ, اور یہ اوپر چھت ہے, یہ ڈکی ہوئی جگہ یہ بھی ساری. یہ سارا عربی میں لکھا ہوا ہے, کچھ قرآنی آیات, کچھ ڈیٹیل وغیرہ اس طرح کی. یہ نوٹس بورڈ ہے. یہاں پہ جو چونکہ جیسا کہ میں نے کہا کرونا کا ٹائم تھا, یہ ماسک پہننا لازمی تھا. وزٹرز کے لیے کچھ انفارمیشن ہے, اور یہ ہسٹری وغیرہ اس کی ادھر لکھی ہوئی ہے. چلو باہر چلتے ہیں, اور مزید آپ کو میں تھوڑا سا باہر سائڈ سے اس کا ویو دکھاتا ہوں. یہ احاطے کے بالکل آگے جو آپ کو وائٹ جگہ نظر آ رہی ہے سالٹ لیک, اور وہ وائٹ بلڈنگز پیچھے بیک گراؤنڈ میں آپ کو نظر آئیں, یہ لارناکا سٹی ہے. اور یہ درخت کے بارے میں بتاتا جاؤں کہ یہ درخت پاکستان میں تو عام ہے, لیکن یورپ میں نے سوائے سائپرس کے ابھی تک کہیں نہیں دیکھا. اس کو ہم دریک کہتے تھے,
اور یہ جو اس کے اوپر جو لگے ہیں یہ پھل جو بھی کہہ لیں، اس کو ہم ترکونے بولتے ہیں. تو جی آگے چلتے ہیں مزید. اور یہ بھی قبریں ہیں. یہ دیکھیں، یہ اس کے یہ کہہ لیں کہ بیک سائڈ کہہ لیں ٹوم کی. لارناکا سٹی. اور یہ سالٹ لیک ہے. یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں.